सदर ट्रंप का ईरान की जानिब से आबनाए हुर्मुज़ से मुतालिक कीमती तोहफा मिलने का दावा। तोहफा मिलने से अंदाज़ा हुआ दुरुस्त लोगों से मुज़ाकरात किए जा रहे हैं जो डील करना चाहते हैं। अमरीका ने ईरान की तमाम क़यादत को ख़त्म किया, नए रहनुमा मुंतखब करने के लिए जमा होने वालों को भी ख़त्म कर दिया। अब नया ग्रुप राब्ते में है, देखते हैं वो कैसे निकलते हैं। सदर ट्रंप के दावे। ईरान और चीन के वज़ीर ख़ारजा का टेलीफोनिक राब्ता। चीन का मुज़ाकरात के मौके से जल्द अज जल्द फ़ायदा उठाने पर जोर। ईरानी क़यादत आर्जी हल के बजाय बहरान का मुकम्मल खात्मा चाहती है। अब्बास इराक़ची का मौक़िफ़। पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का भी ईरानी हम मनसब अब्बास इराक़ची से टेलीफोनिक राब्ता। इलाक़ाई सूरत हाल पर बातचीत। पाक ईरान वज़ीर ख़ारजा का बदलती सूरत हाल पर मुसलसल राब्ते में रहने पर इत्तेफ़ाक़। तुर्क सदर का जंग खत्म कराने के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाने का ऐलान। इसराइल को भी मुज़ाकरात की कोशिशों में रुकावट न डालने का मशवरा। बाक़िर ज़ुल्क़दर ईरान की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के नए सरबराह मुक़र्रर। ईरानी सदर ने उन्हें डॉक्टर अली लारिजानी शहीद की जगह कौमी सलामती काउंसिल का सरबराह मुक़र्रर किया। ईरान के बूशहर न्यूक्लियर पावर प्लांट पर अमरीकी और इसराइली फ़ज़ाई हमला। ईरानी हुक्काम का प्लांट को नुकसान न पहुंचने का दावा। ईरान पर अमरीकी और इसराइली हमलों में 82,000 से ज़ायद शहरी मकामात तबाह कर दिए गए। सेंटकॉम का जंग में अब तक 9,000 मकामात पर बमबारी का दावा। ईरान की अमरीकी और इसराइली जाहरियत के खिलाफ जवाबी कार्रवाइयाँ। पासदारान इंकलाब ने वादा सादिक चहर्रुम के तहत 69वां हमला कर दिया। सैटेलाइट रिसेप्शन सेंटर्स को लॉन्ग और मीडियम रेंज मिसाइलों से निशाना बना दिया। मिसाइल तल अबीब समेत वस्ती इसराइल में कई मकामात पर जा लगे। इसराइली हुक्काम की वस्ती इलाके बेनी बुराक में इमारत तबाह होने से 3 इसराइलियों के जख्मी होने की तस्दीक। इराक़ी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने पॉपुलर मोबिलाइजेशन फोर्सेस को जवाबी हमलों की इजाज़त दे दी। PMF हेडक्वार्टर्स पर अमरीकी और इसराइली हमलों की शदीद मजम्मत। अमरीकी सफ़ीर को तलब करके एहतजाज करने का फैसला कर लिया। अमरीका ने मज़ीद 3,000 अमरीकी फ़ौजी मशरिक़ वस्ता में तैनात करने का फैसला कर लिया। 22वीं एयरबोर्न डिवीज़न के एहलकारों की तैनाती का हुक्मनामा चंद घंटों में जारी होने का इम्कान। इससे पहले भी 3,500 मैरीन्स और 3 बहरी जहाज़ खलीज भेजने का ऐलान किया जा चुका है। ईरान के खिलाफ जाहरियत न करने वाले मुल्कों के जहाज़ आबनाए हुर्मुज़ से गुजर सकते हैं। ईरानी बहरिया से राब्ता किया जाए। ईरान का कई मुल्कों की मैरीटाइम एजेंसीज को खत। इसराइल का ईरान और लबनान में फौजी कार्रवाइयां जारी रखने का ऐलान। इसराइली फौज सिफारती कोशिशों के बावजूद अपने मंसूबे पर अमल कर रही है। लबनानी मज़ाहमती तंजीम हिज़्बुल्लाह ने ईरानी सफ़ीर को मुल्क से निकालने का फैसला मुस्तरद कर दिया। वाज़ेह किया सफ़ीर को निकालने का कोई कानूनी जवाज़ नहीं। नापसंदीदा शख्सियत करार देना काबिल मज़म्मत और बैरूनी दबाव के आगे झुकने के मुतरादिफ करार दे दिया। ईरान जंग ने ट्रंप की मकबूलियत कम तरीन सतह पर पहुंचा दी। सिर्फ एक हफ्ते में ट्रंप की मकबूलियत 4 पॉइंट्स गिर गई। सदर ट्रंप की मकबूलियत की शरह कम होकर 36% रह गई। ईरान पर अमरीकी हमलों की हिमायत में भी कमी। 61% शहरियों ने मुखालिफत कर दी। बड़े सार्फिन अब बराह रास्त पावर प्लांट से बिजली खरीद सकेंगे। नेपरा ने व्हीलिंग ऑक्शन प्रोसेस की मंजूरी दे दी। और महकमा मौसमियात ने आज से 30 मार्च तक मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों की नवीद सुना दी। कराची और हैदराबाद में आज और कल बारिश होगी। 28 और 29 मार्च को भी बारिश का इम्कान। इस्लामाबाद और पंजाब, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर में भी बरसात का इम्कान। सदर ट्रंप का ईरान की जानिब से आबनाए हुर्मुज़ से मुतालिक कीमती तोहफा मिलने का दावा। तोहफा मिलने से अंदाज़ा हुआ दुरुस्त लोगों से मुज़ाकरात किए जा रहे हैं जो डील करना चाहते हैं। अमरीका ने ईरान की तमाम क़यादत को ख़त्म किया, नए रहनुमा मुंतखब करने के लिए जमा होने वालों को भी ख़त्म कर दिया। अब नया ग्रुप राब्ते में है, देखते हैं वो कैसे निकलते हैं। सदर ट्रंप के दावे।
ایران اور چین کے وزراء خارجہ کا ٹیلی فونک رابطہ، چین کا مذاکرات کے موقع سے جلد از جلد فائدہ اٹھانے پر زور۔ ایرانی قیادت عارضی حل کے بجائے بحران کا مکمل خاتمہ چاہتی ہے، عباس عراقچی کا موقف۔ پاکستان کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا بھی ایرانی ہم منصب عباس عراقچی سے ٹیلی فونک رابطہ، علاقائی صورتحال پر بات چیت۔ پاک ایران وزراء خارجہ کا بدلتی صورتحال پر مسلسل رابطے میں رہنے پر اتفاق۔ ترک صدر کا جنگ ختم کرانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لانے کا اعلان، اسرائیل کو بھی مذاکرات کی کوششوں میں رکاوٹ نہ ڈالنے کا مشورہ۔ باقر ذوالقدر ایران کی نیشنل سیکیورٹی کونسل کے نئے سربراہ مقرر، ایرانی صدر نے انہیں ڈاکٹر علی لاریجانی شہید کی جگہ قومی سلامتی کونسل کا سربراہ مقرر کیا۔ ایران کے بوشہر نیوکلیئر پاور پلانٹ پر امریکی اور اسرائیلی فضائی حملہ، ایرانی حکام کا پلانٹ کو نقصان نہ پہنچنے کا دعویٰ۔ ایران پر امریکی اور اسرائیلی حملوں میں 82,000 سے زائد شہری مقامات تباہ کر دیے گئے، سینڈ کام کا جنگ میں اب تک 9,000 مقامات پر بمباری کا دعویٰ۔ ایران کی امریکی اور اسرائیلی جارحیت کے خلاف جوابی کارروائیاں، پاسداران انقلاب نے وعدہ صادق چہرروم کے تحت 69واں حملہ کر دیا، سیٹلائٹ ریسیپشن سینٹرز کو لانگ اور میڈیم رینج میزائلوں سے نشانہ بنا دیا، میزائل تل ابیب سمیت وسطی اسرائیل میں کئی مقامات پر جا لگے۔ اسرائیلی حکام کی وسطی علاقے بینی براق میں عمارت تباہ ہونے سے 3 اسرائیلیوں کے زخمی ہونے کی تصدیق۔ عراقی نیشنل سیکیورٹی کونسل نے پاپولر موبلائزیشن فورسز کو جوابی حملوں کی اجازت دے دی، پی ایم ایف ہیڈ کوارٹرز پر امریکی اور اسرائیلی حملوں کی شدید مذمت، امریکی سفیر کو طلب کر کے احتجاج کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ امریکہ نے مزید 3,000 امریکی فوجی مشرق وسطی میں تعینات کرنے کا فیصلہ کر لیا، 22ویں ایئر بورن ڈویژن کے اہلکاروں کی تعیناتی کا حکم نامہ چند گھنٹوں میں جاری ہونے کا امکان۔ اس سے پہلے بھی 3,500 میرینز اور 3 بحری جہاز خلیج بھیجنے کا اعلان کیا جا چکا ہے۔ ایران کے خلاف جارحیت نہ کرنے والے ملکوں کے جہاز آبنائے ہرمز سے گزر سکتے ہیں، ایرانی بحریہ سے رابطہ کیا جائے، ایران کا کئی ملکوں کی میری ٹائم ایجنسیز کو خط۔ اسرائیل کا ایران اور لبنان میں فوجی کارروائیاں جاری رکھنے کا اعلان، اسرائیلی فوج سفارتی کوششوں کے باوجود اپنے منصوبے پر عمل کر رہی ہیں۔ لبنانی مزاحمتی تنظیم حزب اللہ نے ایرانی سفیر کو ملک سے نکالنے کا فیصلہ مسترد کر دیا، واضح کیا سفیر کو نکالنے کا کوئی قانونی جواز نہیں، ناپسندیدہ شخصیت قرار دینا قابل مذمت اور بیرونی دباؤ کے آگے جھکنے کے مترادف قرار دے دیا۔ ایران جنگ نے ٹرمپ کی مقبولیت کم ترین سطح پر پہنچا دی، صرف ایک ہفتے میں ٹرمپ کی مقبولیت 4 پوائنٹس گر گئی، صدر ٹرمپ کی مقبولیت کی شرح کم ہو کر 36% رہ گئی، ایران پر امریکی حملوں کی حمایت میں بھی کمی، 61% شہریوں نے مخالفت کر دی۔ بڑے صارفین اب براہ راست پاور پلانٹ سے بجلی خرید سکیں گے، نیپرا نے ویلنگ آکشن پروسیس کی منظوری دے دی۔ اور محکمہ موسمیات نے آج سے 30 مارچ تک مختلف علاقوں میں بارشوں کی نوید سنا دی، کراچی اور حیدرآباد میں آج اور کل بارش ہوگی، 28 اور 29 مارچ کو بھی بارش کا امکان، اسلام آباد اور پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں بھی برسات کا امکان۔